बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पूरे मुल्क में कुर्बानी के बकरे जो हैं वो तलाश किए जा रहे हैं। आप हैरान होंगे कि अभी तो रमजान नहीं आया और मैं कुर्बानी के बकरों की बात कर रहा हूँ। तो कुर्बानी के ये बकरे जो हैं ये हमारी कौमी जिंदगी से ताल्लुक रखते हैं कि ये जिस पोजीशन में आज हम हैं पाकिस्तान बतौर रियासत, तो इस सूरत हाल का कौन जिम्मेदार है। तो कुछ लोग उस हवाले से कुछ कुर्बानी के बकरे आपके सामने पेश करेंगे और आपसे उम्मीद रखेंगे कि आप उन्हीं को मुल्ज़म मान लें और उन्हीं के ऊपर ही बात ख़त्म हो जाए। जिले शाह का मामला भी है जी। उसकी हलाकत पर भी कोई ठोस शवाहिद पर मुश्तमिल कोई चीज़ नहीं आई और उसके हवाले से भी कोई कुर्बानी के बकरे तलाश किए जा रहे हैं। आज हम बात करेंगे कुर्बानी के बकरों के हवाले से। तो गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करने से पहले वही पुरानी गुजारिश कि अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर भी कीजिए। ख़वातीन और हज़रात, पाकिस्तान इस वक्त तारीख के बदतरीन मुआशी सूरत हाल से गुजर रहा है और मुआशी सूरत हाल इतनी ख़राब है कि डिफ़ाल्ट का ख़तरा, वो जो रियासत बचाने के लिए आए थे और जो कहते थे कि हमने अपनी सियासत कुर्बान कर दी है, उनकी इतनी मारा मारी के बाद और अभी आज की इत्तला ये है कि 14 रुपए फी यूनिट बिजली महंगी हो गई है और पिछले कुछ महीनों का बकाया जो है वो अगले 8 महीनों में वसूल करने का प्रोग्राम है। आप खुद अंदाजा लगा लीजिए कि अगर आप 100 यूनिट, और 100 यूनिट तो आजकल किसी का नहीं है खर्च, अगर खर्चा जो है 200 यूनिट का है या 300 यूनिट का है तो आप ये 300 यूनिट पे 4200 रुपया इजाफी तैयार रखिए। पिछले बिल तो उसके अलावा है, जो असल बिल होगा वो भी होगा और 4200 रुपया ये होगा। तो ये जो इतनी खौफनाक सूरत हाल है मुआशी, और पाकिस्तान सियासी तौर पर अदम इस्तेहकाम का शिकार है, आपकी डॉलर का रेट आपके काबू में नहीं है, तो ये सारा हम यहाँ तक कैसे पहुंचे। तो यहाँ तक पहुंचने के लिए जो वाकयात हुए तो उनके हवाले से सोचा ये जा रहा है कि कुछ लोगों को कोई जो है वो लोगों के सामने पेश कर दिया जाए कि ये लोग थे जी, इनकी वजह से हम यहाँ तक पहुंचे हैं, वगरना बाकी सारी चीजें तो ठीक थी और मौजूदा हुकूमत का भी कोई कसूर नहीं है। अब ये आप पर है कि आप इस कहानी को, इस स्टोरी को, इस स्क्रिप्ट को किस तरह से देखते हैं और सुनते हैं। ये लिस्ट है जी, इसमें साबका लोग ज्यादा हैं, मौजूदा लोग कम हैं। अदलिया से 2 लोग हैं, 2 लोग इस्टेब्लिशमेंट से हैं, 2-3 सियासतदान हैं और एक बड़ी सियासी जमात का सरबराह है। ये कुछ चीजें हैं जो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं कि किस तरह से चीजों की तरतीब को बदल कर आपके सामने कुछ लोगों को लाया जा रहा है और इसके हवाले से एक नैरेटिव है जो पिछले कुछ अरसे से तश्कील दिया जा रहा है कि ये सारा कुछ इस वजह से हुआ कि इस्टेब्लिशमेंट के ये 2 बंदे अपनी अपनी गेम कर रहे थे, अदलिया के ये लोग जो है वो या तो इस्टेब्लिशमेंट की राय के तहत इस तरह से पेश आ रहे थे या उनके अपने भी कुछ मुफादात थे और वो ये कर रहे थे। इसी तरह से एक सियासतदान तो आपको पता ही है, वो इमरान खान है। तो इमरान खान तो जनाब एक बहुत गलत सियासतदान है जिसको सियासत आती नहीं है और सिवाय तकरीब करके, वैसे बाय द वे 76-78 पर्चे उसके खिलाफ हो चुके हैं और मोस्टली उनमें से बगावत और साजिश और जो इसी तरह से तकरीबकारी और दहशतगर्दी के पर्चे हैं। तो उनको, उनके अंदर भी कोई हकीकी रंग भरा जाएगा। आपको ये लगेगा कि शायद ये सारी चीजें, लगेगा क्या, बहरहाल आपको ये समझाने की कोशिश की जाएगी कि ये जो कुछ हो रहा है, ये 2 साबिक चीफ जस्टिस साहिबान जो थे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के और 2 बड़े लोग जो एस्टेब्लिशमेंट से थे, जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा और जनरल फैज हमीद रिटायर्ड जो हैं, ये 2 लोग हैं जो अपनी अपनी गेम कर रहे थे। इन दोनों के अपने अपने मकासद थे। एक आर्मी चीफ बनना चाहता था, एक तौसीक का ख्वाहिशमंद था। इसी तरह से जो अदलिया के 2 साबिक जज साहिबान हैं, साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार और जो खुसा साहब है, ये दोनों जो है ये तौसीक भी लेना चाहते थे और ये बताना चाहते थे कि उनके पास भी कोई ताकत है। और उनमें से एक जो है वो व्हाट्सएप के जरिए अहकामात मिलने पर तामील करता था और उस तरह के बेंच और उस तरह की तहकीकाती टीमें तश्कील देता था, जिसकी वजह से पाकिस्तान की तरक्की का चलता हुआ, घूमता हुआ पहिया और हंसता मुस्कुराता हुआ जो पाकिस्तान था, अब उसको इतने फ्रैक्चर हो गए, इतनी पट्टियां बंद गई हैं कि इसकी शक्ल पहचानी नहीं जाती। तो
لوگ ہیں جنہوں نے عمران خان کے ساتھ مل کر اور عمران خان کے خلاف لڑتے ہوئے اس طرح سے گھمسان کا ایک رن مچایا اور اتنی گرد اڑی کہ آخر میں آپ کو لوزر جو ہے وہ پاکستان نظر آئے گا، اور یہ لوگ جو تھے وہ صرف اپنے مفادات کے تحت کام کر رہے تھے۔ تو یہ کچھ چیزیں ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ مجھے امید تو یہی ہے کہ جو اس وقت ایک ویو بنی ہوئی ہے، جس طرح سے لوگ سوچ رہے ہیں اور سمجھ رہے ہیں، اور جس طرح سے سوشل میڈیا کتابیں ہیں، ان میں سے کتنے لوگ اس نیریٹو کو قبول کریں گے، اس کو درست تسلیم کریں گے، مجھے اس حوالے سے کوئی خاص حوصلہ افزا امید نظر نہیں آتی۔ لیکن پاکستان کی ہسٹری کا یہ المیہ رہا ہے کہ ہمیشہ 2 3 4 فائلیں، پلان اے، پلان بی، پلان سی رکھے ہوتے ہیں، جس کے تحت ہم عمل درآمد کرتے ہیں۔ ہم نے الیکشنز کو جو کہ آئین کے تحت 90 دن میں ہونے ہیں، ان کو سبوٹاج کرنا ہے، اور پھر ایک نئی تصویر پینٹ کرنی ہے۔ مصور کی خواہش اور کوشش یہ ہے کہ وہ پچھلا پورا کینوس جو ہے اس کو صاف کر دے اور آپ کو ایک نئی تصویر بنا کے دکھائے۔ اب وہ تصویر بنانے میں کامیاب ہوتا ہے یا نہیں، یا آپ لوگ وہ تصویر دیکھنے میں کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں، یہ آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا۔ ضلع شاہ کا معاملہ بھی اسی طرح سے آپ کے سامنے، ایک شخص اپنی جان سے گیا، اور میں سچی بات ہے کبھی اس سے ملا نہیں ہوں، نہ میں نے کبھی اس کو دیکھا تھا اس سے پہلے، لیکن وہ ایک جس کو ہماری عام زبان میں کہتے ہیں نا کہ کوئی اللہ لوگ ٹائپ آدمی تھا، جس کو دنیا داری کا کوئی بہت زیادہ پتہ نہیں تھا، بھولا بھالا ایک شخص تھا، عمر اس کی پوری تھی، لیکن وہ اتنی فہم و فراست کا اس طرح سے تیزی تراری یا چلاکی اس میں نہیں تھی۔ فہم و فراست کی بات تو میں نہیں کرتا، لیکن اس میں وہ تیزی تراری اور چلاکی ضروری وہ نہیں تھی جو اس ظالم دنیا میں زندہ رہنے کے لیے ضروری تھی۔ کچھ لوگ کہتے ہیں جی کہ پہلے تو یہ بیان دیا گیا کہ وہ گرفتار ہی نہیں ہوا، بعد میں جب ویڈیو سامنے آ گئی تو پھر کہا گیا جی کہ ہم نے ہاں اس کو گرفتار کیا تھا، لیکن ہم نے اس کو فلاں جگہ پہ سیف اینڈ ساؤنڈ محفوظ طریقے سے اتار دیا تھا، اس کے بعد کیا ہوا ہمیں نہیں پتا۔ اب وہ جو 2 بندے تلاش کیے گئے ہیں ویگو کے حوالے سے، یہ پتہ نہیں کون لوگ ہیں دونوں۔ پولیس اب یہ کہتی ہے کہ انہوں نے بیان دیا ہے کہ جی ان کے سامنے حادثہ ہوا تھا اور یہ بندہ حادثے میں جاں باک ہوا، ہم اس کو مدد کے لیے یہاں تک لائے۔ تو ابھی یہ بات طے کرنا کہ اصل میں کیا ہوا تھا، کیونکہ دوسری طرف سے موقف یہ ہے کہ وہ سب لوگوں کو وہاں پہ اتارا گیا، لیکن ضلع شاہ نے اترتے ہی وہاں پہ کچھ نعرے لگائے، ان نعروں نے کوئی ٹھیک اثر نہیں ڈالا جو لوگ ساتھ گئے تھے، تو انہوں نے اس کو دوبارہ پکڑ لیا۔ اس کے بعد کیا ہوا یہ بھی ایک سنی سنائی اور فرضی کہانی لگتی ہے، لیکن میرا یہ ماننا ہے کہ کوئی بھی ناحق خون ضائع نہیں جاتا۔ اگر اس آدمی کا یہ ایسا قصور نہیں تھا جس میں اس کو جان سے مار دیا جاتا اور آپ نے مار دیا ہے یا وہ مر گیا ہے، یہ خون جو ہے وہ کبھی نہ کبھی رنگ ضرور آئے گا، اس کی اصل کہانی بھی ہمارے سامنے ضرور آئے گی، اسی دنیا میں آئے گی۔ جیسے میرا ماننا ہے کہ ماڈل ٹاؤن میں جتنے لوگ گئے، جس طرح سے وہ مرے، جس طرح سے ان کو شہادت ملی، بائی دی وے میں اس بات پہ یقین رکھتا ہوں کہ کوئی بھی سیاسی جماعت کبھی بھی اپنے سیاسی مقاصد کے حصول کے لیے کسی کو مارنے کا حکم نہیں دیتی، یا مطلب چاہے وہ مسلم لیگ نونی کیوں نہ ہو۔ میں اس حوالے سے تھوڑی بہت سمجھے خوش فہمی رکھتا ہوں کہ اس طرح کی بات نہیں ہوگی کہ کسی سیاسی جماعت نے باقاعدہ ایسا کوئی حکم پاس کیا ہوگا۔ میں اس بات کو تسلیم نہیں کرتا، نہ میں بھٹو صاحب سے احمد رضا قصوری کا جو نواب صاحب قتل ہوئے تھے، قصوری صاحب، ان کی قتل کے حکم کو میں نہیں مانتا کہ بھٹو صاحب نے ایسا کہا ہوگا۔ اسی طرح سے میں یہ بھی نہیں مانتا کہ میاں نواز شریف نے پرویز مشرف کو مار دینے کے حوالے سے جہاز کو ہوا میں رکھا۔ اسی طرح سے میں یہ بھی نہیں مانتا کہ ارشد شریف کو کسی سیاسی جماعت نے مروایا ہوگا، وہ کہ یہ بھی ایک تھیوری ہے۔ اسی طرح سے ضلع شاہ کے حوالے سے بھی میں یہ حسن ظن رکھتا ہوں کہ یہ کسی سیاسی آدمی کے حکم پر نہیں ہوا ہوگا۔ اللہ کرے میری یہ خوش فہمی اور یہ میرا حسن ظن قائم رہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں۔ اللہ نگہبان۔